सरवर के एक मामू एक अरसा कबल इंग्लिस्तान चले गए। मामू एक फैक्ट्री में काम करते थे। वो गाहे बगाए पाकिस्तान का चक्कर लगाते रहते। सरवर की भी ये ख्वाहिश अब थी कि वो भी इंग्लैंड जाए और वहाँ जाकर ढेरों दौलत कमाए। इसने इस ख्वाहिश का इजहार अपने मामू से भी किया, मगर इस वक्त इन्होंने इस पर कोई ध्यान ना दिया। मगर बाद में जब इसकी शादी उसके मामू की बेटी से हो गई तो इन्होंने सरवर के लिए इंग्लैंड में नौकरी की कोशिश शुरू कर दी। फिर आखिर सरवर इंग्लैंड चला गया। इस रोज़ सरवर बहुत खुश था। इंग्लैंड में इसके मामू ने इसे इस फैक्ट्री में मुलाजिम करवा दिया जहां वो खुद भी काम करते थे। क्यों ही 5 साल बीत गए, सरवर को बरतानिया की शहरियत मिल गई तो इसने अपनी बीवी और बच्चों को भी वहां पर बुलवा लिया। वो 2 बेटियों और एक बेटे का बाप बन चुका था। तालीम मुकम्मल करके एक सरकारी इदारे में जॉब करने लगा। सरवर से मोबाइल पर मेरी बात होती रहती थी, कभी कभी फ़ोन पर भी बात हो जाती थी। वो बहुत ही मसरूर था कि इसकी ज़िंदगी नहायत ही पुरसकून गुजर रही है। पहले तो वो मामू ससुर के साथ ही रहता था, मगर अब इसका अपना घर था। वो कि छोटा था लेकिन इसे ज़िंदगी गुजारने के लिए हर शय मैसर थी। टेलीविज़न, फ्रिज, कालीन, सोफे। इसके बच्चे भी तालीमी इदारों में दाखिल हो गए थे। जब भी कभी इससे फ़ोन पर बात होती तो वो कहा करता था, अकरम, ज़िंदगी गुजारने का असल मज़ा तो इंग्लैंड में ही है। मैं खुशकिस्मत हूँ कि यहाँ आ गया हूँ। अगर पाकिस्तान में रहता तो बकरियाँ चरा रहा होता। मैं इसे जवाब देता कि नहीं सरवर, ऐसा नहीं है। मेहनत और लगन से काम करो तो अपना वतन ही जन्नत है। मुझे देखो, मैंने मेहनत की है और अब ग्रेड 18 का मुलाजिम हूँ। मेरी ज़िंदगी भी सुकून से गुजर रही है। मेरा जवाब सुनकर वो बात का रुख मोड़ देता और कहता, कभी आओ इंग्लैंड। मैं इससे कहता कि हाँ ज़रूर आएंगे, मगर सिर्फ सैर करने के लिए। मैं ये कहकर बात ख़त्म कर देता। कुछ अर्सा यूं ही गुजरा। फिर आहिस्ता आहिस्ता सर्वर से मेरा राब्ता कम होते होते बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। मैं भी मसरूफ़ हो गया। इसका फ़ोन नंबर भी बदल गया। वो अरसे से पाकिस्तान भी ना आया तो हम एक दूसरे को करीबन भूल ही गए। यूं ही चंद साल और बीत गए। वो मेरी सर्विस का आखिरी साल था। मैं 1 साल पहले रिटायर हो जाता कि मुझे इदारे की तरफ से एक सरकारी डेलीगेशन के साथ एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए इंग्लैंड जाने का मौका मिल गया। वहाँ पहुँचकर मुझे सर्वर की याद आई, मगर मेरे पास इसका एड्रेस और फ़ोन नंबर ही नहीं था, इसलिए इससे मुलाकात नामुमकिन थी। लिहाजा मैंने इस ख्याल को दिल से निकाल दिया और अपने काम में ही मगन रहा। कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई तो हमारे पास एक हफ़्ता बाकी था और जो हमने सैर व तफरी में गुजारना था। मानचेस्टर के एक पार्क में मेरी नज़र अचानक सर्वर पर पड़ गई। वो सर्वर ही था। इसने ढीला ढाला पेंट कोट पहन रखा था। इसकी कमीज़ का कॉलर ये बता रहा था कि इसने कई दिनों से कपड़े तब्दील नहीं किए, जबकि इसकी आंखें बता रही थी कि वो 3-4 दिन से सोया भी नहीं है। मैं इसकी तरफ बढ़ने लगा। मैंने देखा कि इसके हाथ में एक तस्वीर है जो पार्क में सैर करने वाले अफराद को दिखा रहा था। मेरा तजस्सुस मुझे इसके और भी करीब ले गया। मैंने देखा कि वह हाथों में उठाई हुई तस्वीर एक एक शख्स को दिखाकर पूछ रहा था, भाई आपने इस बच्ची को तो नहीं देखा? वो हर एक से यही सवाल करता और जवाब नफ़ी में पाता। मैं परेशान सा हो गया और जल्दी से इसके सामने आ गया और मैंने इसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहा, सरवर। इसने मुझे फ़ौरन ही पहचान लिया और अकरम तुम कहकर फ़ौरन ही वो मेरे गले लग गया और रोने लगा। इसकी सिसकियाँ मुझे सुनाई दे रही थी। कुछ देर बाद हम एक दूसरे से अलहदा हुए और फिर करीब ही एक बेंच पर बैठ गए। मैंने इसके पूछे बगैर ही इसे बताया कि मैं सरकारी तौर पर एक वफद के हमरा आया हूँ और अगले हफ्ते वापसी है। तुमसे मुलाकात एक इत्तेफाक है और तुमने ये हालत क्या बना रखी है और ये तस्वीर वाला क्या मामला है? सेवर की आंखें छलक उठी। वो भीगी हुई आवाज़ में बोला, अकरम, काश मैं इंग्लैंड ना आया होता। पाकिस्तान की गुर्बत इससे बेहतर है। क्यों, क्या हुआ? तुम मुझे अपना दुख सुनाओ तो सही। मैंने हमदर्दाना लहजे में कहा। जब मेरी बीवी बच्चे मुझे यहाँ यहाँ आ गए तो मैं मुतमईन हो गया कि अब ज़िंदगी में चैन ही चैन होगा। ऐसा ही हुआ, मगर जब बच्चे स्कूलों में जाने लगे तो मेरे ख्वाबों की ताबीर तभी उल्टी होने लगी। बच्चे बड़े होते चले गए। स्कूल की क्लासों में जीना बजीना ऊपर चढ़ते गए, लेकिन साथ ही इनमें अंग्रेज़ों की तहजीब का रंग चढ़ता गया। वो पहले बेशरम, ढीठ, फिर गुस्ताख, फिर नाफरमान और आखिर में बागी बन गए। वो अपनी मादरी ज़बान उर्दू और पंजाबी को भूल गए, इसलिए मेरी किसी बात का इन पर असर ही ना होता। वो मेरे साथ अंग्रेज़ी में बात करते। इनकी सोच, फ़िक्र, अंदाज, तौर और तवार हर शय बदल गई।
یہاں کا قانون بھی بہت سخت ہے، ہم بچوں کو مار بھی نہیں سکتے کہ ان سے بچوں کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے۔ بیٹا آوارہ ہو کر گھر سے نکل گیا، معلوم ہوا کہ اسے نشے کی لت پڑ گئی ہے اور وہ ہپیوں کے ایک گروہ کے ساتھ دنیا کی سیاحت کے لیے روانہ ہو گیا ہے، ابھی تک لوٹ کر نہیں آیا۔ نہ جانے وہ کہاں ہے، زندہ ہے یا مر گیا۔ اس نے تو میرا بازو بننا تھا، میرے بڑھاپے کا سہارا بننا تھا۔ بڑی بیٹی کی شادی میں نے اپنے رشتہ داروں میں کر دی ہے۔ لڑکا شریف اور سیدھا سادہ ہے، اسے میں نے پاکستان سے یہاں بلوا لیا ہے۔ میری ایک کزن کا بیٹا ہے، وہ بھی غریب ہے، وہ بھی میری طرح انگلینڈ کے خواب دیکھا کرتا تھا، اسی لیے یہاں چلا آیا، لیکن اب وہ میری بیٹی کے ہاتھوں رسوا ہو رہا ہے۔ وہ اسے ڈانٹتی ہی نہیں بلکہ مارتی بھی ہے، روز لڑائی ہوتی ہے اور میں یہ سب دیکھتا ہوں۔ اس سے چھوٹی بیٹی یہ ہے، اس نے تصویر میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ میں اس کے بارے میں کیا بتاؤں، اگر خودکشی حرام نہ ہوتی تو میں خودکشی کر لیتا۔ شاید میں بزدل ہوں کہ موت کو گلے لگانے سے ڈرتا ہوں، شاید میں بغیرت بھی ہوں کہ اپنی بغیرتی کا تماشا دنیا کو دکھا رہا ہوں۔ ایسے باپ تم نے کم ہی دیکھے ہوں گے جو خود ہی تماشا ہوں اور تماشائی بھی۔ یہ میرے اندر کا رد عمل ہے، میں دنیا والوں اور خاص کر اپنے ہم وطنوں کو بتانا چاہتا ہوں۔ ہر چمکتی چیز کو سونا مت سمجھو، یہاں کی روشنیوں، رنگوں، جگمگاتی زندگی کی تمنا مت کرو۔ یہ زندگی نہیں، موت ہے، بھیانک موت۔ میں یہی سمجھانے کے لیے کئی دنوں سے شہروں پھر رہا ہوں۔ میں صرف کسی پاکستانی سے ہی اپنی بیٹی کا پتہ پوچھتا ہوں، اپنی لاڈلی بیٹی جسے میں نے اپنی آنکھوں سے ایک گورے کی باہوں میں مدہوش دیکھا تھا۔ شاید ان دنوں دونوں نے شراب پی رکھی تھی کہ میری بیٹی میرے خون نے ہی مجھے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ وہ گورا اسے گھر چھوڑ کر چلا گیا تو میرا خون کھول اٹھا، میرا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ میں نے اس رات اپنی بیٹی کو خوب مارا، مجھے اس بات کی پرواہ نہ رہی کہ وہ میرے خلاف پولیس کو بلائے گی۔ وہ مار کھاتی رہی اور واہیات بکتی رہی۔ اگلی صبح اٹھی اور گھر سے نکل گئی، اسے وہی گورا لینے آیا تھا۔ وہ اس کے ساتھ نہ جانے کہاں چلی گئی، نہیں معلوم کہ وہ اس کے ساتھ گرل فرینڈ بن کر رہ رہی ہے یا نہیں، اور کسی اور کے ساتھ چلی گئی ہے۔ میں 3 ماہ سے اسے ڈھونڈتا پھر رہا ہوں، آخر میں اس کا باپ ہوں، وہ میرا خون ہے۔ اس کی ماں شدید بیمار ہے، وہ اپنی بیٹی کی راہیں دیکھ رہی ہے، نہ جانے ہماری بیٹی کس حال میں ہوگی۔ وہ ہماری عزت اور غیرت کو روند کر چلی گئی اور میں اسے ڈھونڈتا پھر رہا ہوں۔ کاش میں نے سونی پاک سرزمین نہ چھوڑی ہوتی، دھرتی کی بارانی زمینوں میں ہل چلا کر آسمان کی طرف نگاہیں اٹھا کر دعا کرتا ہوتا۔ بے شک میری اولاد ان پڑھ رہ جاتی، میری بیٹی بھینس کے گوبر سے اپلے بنا کر گھروں کی دیواروں پر تھاپ رہی ہوتی، وہ کسی سادہ دل دیہاتی نوجوان کی شریک زندگی بن جاتی، تو آج مجھے اپنی غیرت کا یوں جنازہ نہ اٹھانا پڑتا جو میں اٹھا کر شہر شہر پھر رہا ہوں۔ یہ سب کچھ کہتے ہوئے سرور کی آواز بیٹھ گئی اور اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ کر رہے تھے۔ میں خاموش اس کی طرف ایک ٹک دیکھ رہا تھا۔ میں بھلا اب اسے کیا کہتا، اسے کیا دلاسا دیتا، کسی طرح اس کے دکھ کا مداوع کرتا۔ میں تو خود وہاں ابھی مسافر تھا۔ میں چپ چاپ اس کے سلگتے آنسوؤں کا دھواں دیکھتا رہا اور پھر اسے جھوٹی تسلیاں دے کر لوٹ آیا۔ 3 دن بعد میں پاکستان میں تھا، مگر میں سرور اور اس کے غم کو نہیں بلایا تھا۔ اس کا روتا ہوا چہرہ مجھے تڑپا دیتا تھا۔ یوں ہی 1 سال بیت گیا، میں ریٹائر ہو گیا تو میں نے کچھ عرصہ آرام کی غرض سے گاؤں میں ہی گزارنے کا ارادہ کیا اور گاؤں آ گیا۔ 2 ماہ بعد گاؤں میں سرور کی وفات کی خبر ملنی اور ساتھ ہی یہ بھی پتہ چلا کہ اس کی ڈیڈ باڈی پاکستان لائی جا رہی ہے۔ میں بھی اس دن ایئرپورٹ چلا گیا۔ سرور کی میت کے ساتھ صرف اس کا داماد آیا تھا، اس کا اپنا کوئی بھی نہ تھا۔ اتنی بے حسی دیکھ کر میری آنکھیں بھر آئی تھی۔ مجھے بہت دکھ ہوا تھا کہ میرا دوست اور اس کا کلاس فیلو اولاد کا غم لے کر اس دنیا سے چلا گیا۔ اس کے داماد نے بتایا کہ سرور نے اس سے قسم لی تھی اور وصیت کی تھی کہ اس کی موت کے بعد اس کو پاکستان کی مٹی میں دفن کیا جائے، اور یہ اس کے داماد کی سعادت مندی تھی کہ وہ اس کی میت کو لے کر پاکستان آیا تھا۔ وہ بھی چند دن بعد انگلینڈ لوٹ گیا۔ کتنا بدنصیب ہے کہ اس کی قبر پر کوئی فاتحہ پڑھنے والا بھی نہیں ہے۔ کاش اسے اجالے راس آ جاتے تو وہ اتنی بے بسی کی موت نہ مرتا۔